बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज की वीडियो में जो वैरायटी मैं आपके लिए लेके आया हूँ सर वो है वेस्ट कोट कलेक्शन। वेस्ट कोट है, मैंने पहले लगाई थी नारकिन्स की, वो ब्लेंडेड थी, उसमें मिक्स होते हैं यान्स। सर ये जो है अप टाइम ब्रांड की है, और अप टाइम का जो कंपैरिजन है इन वेस्ट कोट का या अप टाइम जो इम्पोर्टेड बनाता है उस इसका कंपैरिजन 70% लोग करते हैं लॉरेंसपुर के साथ। ठीक है, अब लॉरेंसपुर तो एक एक्सट्रीम लेवल पे भी चला जाता है दो चार वैरायटियों में, बाकी जो उसकी 15,000 16,000 की रेंज होती है वो अप टाइम आपको मिल जाता है 7-8 हज़ार रुपये में। ठीक है, अप टाइम की जो है वो इम्पोर्टेड है और बहुत ज़बरदस्त है। नारकिन्स ने इस दफ़ा तो आप समझ लें कोई बस ऐसे टाइम पासी वाला काम किया इम्पोर्टेड में। ठीक है, बाकी आस्को काम कर रहा है, अच्छा काम कर रहा है। आस्को की वैरायटीज़ धड़ाधड़ आ रही हैं और इम्पोर्टेड भी एक आई हुई है। वैरायटी तो अच्छी है, चेक के अंदर है, 5 कलर है, ज़बरदस्त चीज़ है, वो भी इंशाल्लाह लगाएंगे। लेकिन फ़िलहाल ये सर देख लें, वैलेंटिनो अप टाइम वुलन फैब्रिक। इसमें पाकिस्तान में जो वेस्ट कोट बनती हैं 2 से 3 घर ऐसे हैं जो इस तरह की क्वालिटी बनाते हैं। नारकिन्स की भी ये क्वालिटी नहीं थी, नारकिन्स भी इससे कम था। ठीक है, नारकिन्स इसके लेवल पे नहीं था। और इसकी जो प्राइस सर, इसकी प्राइस भाई अभी जो होल सेल में आई है, मतलब थान वाइज इसके कोई 50-50 कलर होते हैं, जो आप समझ लो कि 7-8 लाख रुपए 9 लाख रुपए का इसका एक सेट लेता है, तो उसको जाके ये वेस्ट कोट मिलती है 1520 रुपये में। ठीक है, इसका जो होल सेल रेट है अभी। लेकिन चूँकि ये आपके भाई के पास जो है वो पहले की परचेजिंग है, ठीक है, और ये जो है भाई साहब आपको आएगा 1250 रुपये में। और मेरा पूरे पाकिस्तान को चैलेंज भी है, हर चीज़ है, कोई इस तरह की क्वालिटी नहीं आपको प्रोवाइड करेगा। और दूसरी चीज़ ये, आप लॉरेंसपुर से एक कोट ख़रीदते हो जिसकी कीमत 35-38 हज़ार 30 हज़ार इस तरह होती है। ठीक है, आप 2 मीटर इसका कपड़ा लें, 6-7 हज़ार रुपये कोट की सिलाई है, कोट सिलवाएं और उस पर किसी भी बहुत बड़े ब्रांड का टैग लगा दें, और किसी भी बंदे को जो इन चीज़ों की या इन कपड़ों की परख रखता है उसको दिखाएं, उसको बोलें यार ये मैंने 40 हज़ार का ख़रीदा है। अगर कोई एक भी बंदा आपको कह दे कि नहीं यार ये क्वालिटी नहीं है, या ये वो पॉलिस्टर है, या ये चाइना वाला है, नहीं, कोई एक भी बंदा सर आपको नहीं मिलेगा। 12 इसमें कलर है मेरे पास, सारे चेक के अंदर है, चेक आपकी मर्ज़ी का जो आपको पसंद हो। मैं आपको सारे चेक करवा देता हूँ, ओपन आपको एक आधा ही सिर्फ थान करवा देता हूँ, बाकी का आपने स्क्रीनशॉट लेना है। ठीक है, और मुझे व्हाट्सएप पे सेंड करना है। 1250 रुपये और चैलेंज प्राइस के साथ है। इस दफ़ा आपको वो ग्रेस की या नारकिन्स की पॉलिस्टर वाली वेस्ट कोट्स मिलेंगी 1900-2000 में, बड़ा एहसान करके दुकानदार आपको देंगे। ऑफलाइन मार्केट में अगर आपको जाओगे तो ये वेस्ट कोट 2500 रुपये मीटर है, जो ग्रेस वगैरह की। वैसे ग्रेस का जो रेट है मैंने रात ही चेक किया था, 1380 रुपये में उसकी वेस्ट कोट कलेक्शन है। मतलब 1380 रुपये का 1 मीटर उसका ख़रीद है। ग्रेस की जो वेस्ट कोट आई है वो इससे क्वालिटी में कम है, बहुत कम है, लेकिन ग्रेस को जो है वो लोग बेचेंगे कम से कम 2000 का। ठीक है, 1 मीटर, लेकिन ये आपको 1250 में आएगा। और मैं 110% श्योर हूँ, जो भाई वेस्ट कोट या कोट की कलेक्शन वगैरह पहनते हैं, तो ये कपड़ा जब उनके हाथ में आएगा तो इंशाल्लाह आपको ये फील होगा कि यार आज से पहले हमने इस तरह का कपड़ा नहीं पहना है, या इस तरह का कपड़ा हमने इस प्राइस में, या इस तरह का कपड़ा हमारे पास नहीं आया है। तो इंशाल्लाह आप खुश हो जाएंगे, जैसे नारकिन्स पे आप खुश हो गए थे। तो सर ये नारकिन्स से भी आउट क्लास चीज़ है। ठीक है, अभी आपको ये सारा चेक करवा देता हूँ, एक आधा थान ओपन भी करके चेक करवा देता हूँ। इसमें से 2-3 थान तो इधर शॉप वालों ने अभी अभी कट भी कर दिए हैं, ये वाले में से। ठीक है, अब ये पता नहीं कितना मीटर है, पहले एक ने यहाँ पे मीटर लिखे, फिर उसने मिटा के अपना कट किया, फिर यहाँ से वल्लाह आलम कितने मीटर है। ठीक है, और इसमें से कट किया। ठीक है, मैंने कहा था टैग लगा देना, तो ये 7 मीटर बचा हुआ है। 2 मीटर कोट का कपड़ा इसमें से भी कट हो चुका है भाई। ये सारे आपको चेक करवा देता हूँ। प्राइस बता दिया, 1250 रुपये का मिलेगा। डिलीवरी आपको पे करनी है, चाहे जितनी मर्जी आप वेस्ट कोट ले लें।
اور ایک ڈیلیوری میں آپ 5 ویسٹ کوٹ یعنی کہ 5 میٹر تک لے سکتے ہو. 5 میٹر سے زیادہ لیں گے تو پھر ڈیلیوری آپ کو زیادہ پے کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے. باقی ریٹس چیک کرنے ہیں سر, ہر جگہ سے ریٹ چیک کریں. 2000 2200 2400 میں آپ کو ایک میٹر ملے گا ویسٹ کوٹ کا, جو اس مطلب جس کی کوالٹی اس سے بہت کم ہوگی 100%. ٹھیک ہے. ابھی آپ یہ چیک کر لیں بھائی, یہ چیک کر لیں. اچھا, آرڈر آپ نے فاسٹ کرنا ہے. اس میں جو ہے وہ کٹنگ ہمارے پاس, مطلب ہمارے پاس کیا سب کے پاس اتنی ہی آتی ہے. ٹھیک ہے. یہ 4.5 میٹر کے اندر ہے, یہ 7 ہے 4.5, یا اس میں 4.5 میٹر آتی ہے یا 9 میٹر آتی ہے, 9 سے زیادہ نہیں آتی. یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے. اسکرین شاٹ لے لیں سر یہاں سے. ٹھیک ہے. اسکرین شاٹ نہیں لیں گے تو معذرت ہے تصویروں سے. ٹھیک ہے بھائی. یہ دیکھ لیں, یہ 7 میٹر بچا ہوا ہے, اس میں سے ابھی کٹ کیا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے. میں آپ کو تسلی سے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو ڈیزائن سارے سمجھ آ جائیں. یہ دیکھ لیں, یہ بہت پیارا ڈیزائن ہے, بہت زبردست. بھائی یہ بھی اوپن ذرا کر دو, یہ والا. یہ دیکھ لیں, اس پہ چیک واضح نہیں ہے. یہ کوٹ کے لیے انتہائی زبردست ہے, اور یہ ہر کلر کے ساتھ فٹ آتا ہے. وائٹ, لائٹ کلر جتنے بھی آپ پہن سکتے ہو, وائٹ, آف وائٹ, اس طرح کے. یہ دیکھ لیں. اس کے بعد یہ کلر چیک کر لیں سر, یہ ملیشیا اور بلو کی لائن مکس ہیں اس میں. ٹھیک ہے. اور یہ چیک کر لیں. اس کے ساتھ یہ والا ڈیزائن آپ چیک کر لیں, یہ کوٹ کے لیے بیسٹ ہے. یہ بھی کوٹ کے لیے بیسٹ ہے. یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے. اور یہ جو آپ کو اوپن کر کے چیک کروایا تھا. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھ لیں. اور یہ والا آپ ذرا چیک کر لیں. یہ لیں, گرین کلر ہے, زبردست ڈیزائن ہے اس پہ. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہاں سے. ٹھیک ہے. میں آپ کو ذرا قریب سے مزید دکھا دوں تاکہ آپ کو ڈیزائن سمجھ آ جائے. یہ لیں, وول ٹچ کپڑا ہے سر. اس میں آپ کو سردی نہیں لگنے والی. اگر آپ اس کا کوٹ بنوا لیں تب بھی نہیں لگنے والی, اگر آپ اس کا ویسٹ کوٹ بنا لیں تب بھی نہیں لگنے والی. ٹھیک ہے جی. باقی امید کرتا ہوں سارے اسکرین شاٹ آپ نے لے لیے ہوں گے. ٹھیک ہے. اس کی سیلویج کی اگر میں بات کروں تو ویلنٹینو, ڈیزائن نمبر 2002, میڈ ان انگلینڈ. اچھا, اس پہ میڈ ان انگلینڈ اس وجہ سے نہیں لکھا ہوا کہ یہ انگلینڈ سے بنایا گیا ہے. اس پہ اس وجہ سے لکھا گیا ہے کہ بھائی یہ انگلینڈ کے لیے بیسٹ ایور کپڑا ہے. مطلب انگلینڈ میں جو کپڑے, انگلینڈ اس وجہ سے بھی لکھا گیا ہے کیونکہ وہاں پہ سال کے زیادہ تر جو مہینے ہیں نا, وہاں پہ سردی ہوتی ہے, اور ان کا زیادہ سے زیادہ ٹمپریچر بھی 26 27 28 اس طرح, مطلب 30 تک رہتا ہے جب ان کی گرمی شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو ان کا موسم ٹھنڈا ہوتا ہے, تو اس وجہ سے بھی اس پہ, کیونکہ یہ وول کپڑے ہیں, وولن ہے, تو آئی تھنک جو ڈیل آپ کو دے دی ہے 1250 کے اندر. ٹھیک ہے. اب بھی اگر آپ کو اس سے سستے کی تلاش ہے تو آپ پورا پاکستان چھان ماریں, آپ کو 3rd کلاس چائنا والے, ٹھیک ہے, اس طرح کے کپڑے ملیں گے جو اس کوالٹی کے 1% کے بھی برابر نہیں. باقی چیک کرنے کے لیے آپ ایک ویسٹ کوٹ منگوائیں. 1250 کو اتنی بڑی رقم نہیں ہے. اس کے بعد بے شک آپ سارے منگوا لو. ٹھیک ہے. کوٹ لینا چاہیں, ویسٹ کوٹ لینا چاہیں, کوئی بھائی سوٹ بھی بنا دیتے ہیں اس طرح کے, کیونکہ میں نے خود دیکھا ہے. اب یہ جو کپڑا ہے, یہ جو کلر ہے, سوٹ بنایا ہوتا ہے لوگوں نے. یہ جو کلر ہے سوٹ بنایا ہوتا ہے. یہ زبردست ایک کلر ہے فار کوٹ, ڈفرینٹ لک کے لیے. ٹھیک ہے. باقی سر چینل پہ نئے ہیں, سبسکرائب کر کے جائیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. بہت بہت شکریہ. اس کا لمیٹڈ سٹاک ہے, آپ نے آرڈر فاسٹ کرنا ہے. لیکن آپ سمجھ لیں اس میں 8-9 ویسٹ کوٹ ہیں ہر تھان میں تقریباً, کچھ تھانوں میں کم ہے. باقی 1.25 میٹر کی اگر کوئی ویسٹ کوٹ لینا چاہے اس کی مرضی ہے, 2.25 میٹر کا کوٹ لینا چاہے اس کی مرضی ہے. ہم آپ کو 1 میٹر یا 2 میٹر کی کٹنگ دیں گے. ٹھیک ہے بھائی. باقی چینل پہ نئے ہیں, سبسکرائب کر کے جائیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.